अमीर हमजा जैसा अपना शेर दे आया हूँ, अब दूसरा शेर भेज रहा हूँ। मौला मुझे अकेला न करना, मुझे तन्हा न करना, दे के दुआ चले मुर्तजा। आगे वो जालिम रक्स करके खड़ा है और हजरत अली को देख के कहता है कि तू कौन है, तेरा नाम क्या है? ओ बच्चे, ओ ये नफ्सियाती वार भी था, सवाल भी ठीक था। ओ बच्चे, तू किसका बेटा है? कहा अबी तालिब। कहा पीछे पलट जा, अपने बचपन, लड़कपन, जवानी, उठती जवानी, उन्फुआने शबाब, खिलती हुई कली, शगुफ्ता फूल, पलट जा वापस जा, जिंदगी का लुत्फ ले। तू किसके सामने आ गया है? तू तो मेरी उंगलियों के बीच फड़फड़ा भी नहीं सकेगा। जा, पलट जा, अपनी जान का दुश्मन न बन। तेरे बाप के साथ मेरी दोस्ती थी, आज दोस्त की दोस्ती की लाज रखते हुए तुझे वापस कर रहा हूं, जान बचा, चला जा। मौला अली ने देख के फरमाया तेरा यार तो दुनिया में नहीं रहा, जिसकी दोस्ती से तू मुझे छोड़ रहा है, लेकिन जो मेरा प्यार है वो खड़ा है। और मैं अकेला नहीं आया, मैं उसकी दुआओं के साए साए आया हूं। बाकी रहा कि मैं बच्चा कच्चा हूं या सच्चा हूं, ये सच्चाई तजर्बे की मोहताज है। अब पता चलेगा कि बहादुरी पे तेरा राज है या मेरा राज है। ताकत भी है, अकल भी है, इल्म भी है। ऐसे तो नहीं नबी ने कहा ना मदीनतुल इल्म वालियुन बाबुहा, मैं इल्म का शहर हूं तो अली उसका दर है। अल्लाह अकबर। फरमाया कि तू अपने आप को बड़ा पहलवान समझता है। उसने कहा तुझे बताया किसी ने नहीं, किससे नहीं सुना है तुझे तेरी माँ ने? मेरा नाम अमर है, माएँ अपने बच्चों को लोरियां देती हैं, मेरे किस्से सुनाती है, मैं वही हूँ। आपने फरमाया तेरा पुराना हो गया किस्सा है, अब जितना है मेरा हिस्सा है, तेरा पुराना किस्सा है। अल्लाह अकबर। फरमाया एक तेरी कहानी मैंने सुन रखी है, कहा जाता है 3 सवाल तुझसे किए जाए तो तू एक जरूर कबूल करता है, ठीक? उसने कहा बिल्कुल ठीक। आपने फरमाया फिर मेरे भी 3 सवाल, एक तो मान। उसने कहा मेरा उसूल है मानता हूं एक सवाल, 3 में से। फरमाया पहला सवाल ये है, हिम्मत कर कलमा मेरे नबी का पढ़। उसने कहा ये तूने बड़ा औखा सवाल किया है, ये कबूल नहीं हो सकता। आपने फरमाया अब दूसरा सवाल ये है कि जान बचा, यहां से भाग जा, भाग जा यहां से। उसने कहा कि तू चाहता है लड़के कि ये अरब की लड़कियां भी थूकती रहे मेरे नाम पर? ये नहीं हो सकता, मैं तो फैसला करने आया हूं। अब तीसरा सवाल। आपने फरमाया तीसरा सवाल ये है कि तू पहले वार कर। अब सटपटाया। उसने कहा जिंदगी में पहली मर्तबा किसी ने मुझे चॉइस दी है, मुझे चॉइस दी है कि तू वार कर। आपने फरमाया ये सोच के कहा है तुझे, इसलिए कि जब मैं तेरी लाश के टोटे कर डालूंगा और तेरे टुकड़े तेरे घर उठा के लाए जाएंगे, तेरी बहनें तेरी माँ रोएगी, फिर रो के कहेगी बहादुर मिला था मगर उसने हमारे इस अपना शाहसवार को मौका नहीं दिया। मैं तुझे मौका दे रहा हूं ताकि रोने वाले रो भी ना सके। अल्लाह अकबर। अब जब वो शोले की तरह, अंगारे की तरह, उसने कहा इसने तो मुझे जीते जी मार दिया, जिसे मैंने बच्चा समझा है ये तो कोई मर्दे मैदान आ गया है। अल्लाह अकबर। आपने जब देखा कि अब ये पूरी आग भड़क गई है, पूरे जोश में है, आपने फरमाया बुज़दिल कहीं के क्या लड़ने के भी जंगों में तरीके होते, खाली तलवारें नहीं चलती, अकल भी तलवार की तरह चलती है। पर मैं बुज़दिल कहीं के कहलवाता अपने आप को पूरे अरब का जो है पहलवान है, और मेरी देखता है छोटी सी जान है, और अपना हाल देख, लड़ने आया है, जमीन पे चढ़ा हुआ घोड़े पे है, जरा नीचे पांव रख और मेरी
तलवार का मजा चाहता। इतना फरमाया, उसको और गुस्सा जो आया, होश न रहा, मारी छलोग नीचे, रख के मारी तलवार, अपने घोड़े की टांगे काट डाली। अब उसने साबित किया मैं हूं शाहजोर जमाने का। हजरत अली ने फरमाया अब आ सकता है। इशारा जो फरमाया, अब वो दोनों हाथों में रखते हुए खूनखार तलवार, मिट्टी उड़ी, गुबार उड़ा, न पता चला नतीजा क्या हुआ। अब लोगों के सांस रुक गए, दम बेदम हो गए, हर तरफ सन्नाटा छाया, पता नहीं नतीजा क्या निकला। लेकिन पहले उसने किया वार, बड़ा सीधा सर पे, लेकिन मौला अली हैदर कर्रार है, सर बचाया, खूद कट गया, सर का खूद कट गया, लेकिन सर को आपने बचा लिया। अब सर को जो बचाया, इतनी जमाने ने सदा सुनी, मौला अली की आवाज गूंजी, अमर अब इंतजार कर। अब जो तलवार आई जुल्फिकार और हो गई सर पे पड़ी और गर्दन से निकल गई पार, एक बार में तो टोके कर लाश फड़की, गुबार छटा और देखा जमाने ने तो मौला अली नबी के सीने से लिपटे हुए हैं। फैसला हो चुका है। नबी पाक खड़े रो रो के दुआ देते हैं, मेरे अली सारी जिंदगी के लोगों के आमाल एक तरफ और तेरी ये जंगी शान एक तरफ। तो जंगे खंदक में कहते शाह मर्दा शेरे यज़्दा कुव्वते परवरदिगार ला फता इल्ला अली ला सैफ इल्ला जुल्फ़िकार। दिन को ये आलम, रात को मुसल्ले पे खड़े हैं, अपनी दाढ़ी को पकड़ा हुआ, अल्लाह के हुजूर। दिन का मुजाहिद, रात का नमाजी। और हजरत इमाम हसन कहते हैं कि मैंने रात को उठ के देखा, मेरे बाबा ने दाढ़ी को पकड़ा हुआ है और आंसू का तूफान जारी है। लज्जते बेदारी शमकल आलम रो के कहते मेरे अल्लाह, तेरे अली ने कोई नेक काम शायद नहीं किया, मेरे अल्लाह मुझे बगैर हिसाब के माफ कर। मेरे अल्लाह रास्ता बहुत कठिन है, रास्ता बहुत तंग है और अमाल का बाग मेरा सूख चुका है, खजान खा गई है। मेरे अल्लाह अपनी रहमत का छींटा डाल के मेरी जिंदगी के अमाल के चमन को हरा कर दे। मेरे अल्लाह मेरा रास्ता आसान कर दे। मेरे अल्लाह मेरे ऊपर मेहरबान हो जा। इमाम हसन कहते हमारी चीखें निकल जाती कि हमारे बाबा ने कौन सी गलती की है कि सारी सारी रात रोते रोते गुजर जाते। और जब वुज़ू फरमा लेते, मुसल्ले पे आते, अब हालत ये होती कि कायनात उलट पलट हो जाए। मौला अली को एक ही खबर, बस कहते आपकी पिंडली में तीर लगा, जो पिंडली को चीख के अंदर घुस गया। अब जो हाथ लगाए चीख निकल जाए। पूछा गया ये तीर निकाले कैसे? तो किसी ने कहा जब अली नमाज की नीयत कर ले, पूरी पिंडली चीर डालो, अली को पता नहीं चलेगा। हमारी नमाजें भी आप जानते हैं, और उस हैदर कर्रार की नमाज, उसका खुदा से रिश्ता क्या है और कुरान से रिश्ता है। अल्लाह अकबर, अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह की तौफीक, हम 2 खत्म 3 खत्म कर रहे थे, 4 कर लेंगे, लेकिन मौला अली का कुरान से रब्त ये था। मेरे नबी ने फरमाया लोगों जानते हो अल कुरान मा अली, कुरान मेरे अली के साथ है और अली कुरान के साथ है। फरमाया कुरान अली से कभी जुदा नहीं होगा, हत्ता यरदा अलल हौद, हत्ता के हौज़े कासर पे जब अली आएगा तो कुरान इसके साथ होगा। और ये शान है मौला अली, जिस समझ से देखे ये वो हीरा, ये वो गौहर, ये वो जौहर है। जिस समझ से देखे इसकी चमक में कोई कमी, फर्क नहीं है। इबादत में देखें तो ऐसा आबिद कोई नहीं, सैयदुल आबिदीन, सनदुल आबिदीन। और अगर रियाजत में देखें, नियाजमंदी में देखें, आजिज़ी में देखें, फक्र में देखें, फक्र का ताजदार जब फक्र में आता है, हर फकीर पीछे रह जाता है, हर फकीर पीछे रह जाता है।
علی آگے نظر آتے. حضرت پیر وارث شاہ نے کہا تھا نہ تھا وہ ناتھ جوگی تھا نا ناتھ, اس کو کہا نہ تھا چھڈ دیتے راج رانیاں نے, چھڈ دیتے راج رانیاں نے, نہ تھا چھڈ دیتے راج رانیاں نے, جدو فوجا فقر نے اتاریاں نہیں. جب فقر اپنی فوجیں اتارتا ہے پھر بادشاہ بادشاہیاں چھوڑ دیتے ہیں. نہ تھا چھڑ دیتے راج رانیاں نے, فوجا فقر نے جدو اتاریاں نے, کبر غیبتاں جھوٹ سب نس جاندے, کبر غیبتاں جھوٹ سب نس جاندے, تے فوجا فقر نے جدو کھلاریاں نے, صفا فقر نے جدو کھلاریاں نے. جب فقر آتا ہے نہ جھوٹ رہتا ہے, نہ غیبت رہتی ہے, نہ غرور رہتا ہے, رہتا ہے تو رب کا نور رہتا ہے. یہ ہے علی, فقر کا بھی بادشاہ, شجاعت کا بادشاہ, علم کا بادشاہ. امیر عمر کو کبھی کسی نے چیلنج, حضرت عمر کو, لیکن حضرت عمر جیسی ذات کے سامنے بولے ہیں تو علی بولے. ایک عورت آئی, اس سے غلطی ہوئی, دامن عزت چاک ہوا اور پکڑی لائی گئی. حضرت عمر نے گواہیاں لی, جرم ثابت ہوا, عورت نے غلطی کی ہے. آپ نے فرمایا جاؤ لے جاؤ سنسار کرو, پتھر مارو, زندگی کا خاتمہ کر دو. مولا علی کھڑے ہوئے, فرمایا عمر فیصلہ غلط. حضرت عمر نے کہا علی میں نے سارے جتنے ضابطے تھے پورے کیے ہیں, ابھی بھی غلط. فرمایا عمر تیری سوچ ادھر نہ گئی, جانتا ہے عورت مجنون ہے, پاگل ہے, اور پاگلوں پہ کوئی قانون لاگو ہی نہیں ہوتا. حضرت سیدنا عمر فاروق نے ایسے ہاتھ مارے بیٹھ کے, کہا لولا علی لہلک عمر, اگر علی نہ ہوتا عمر تو برباد ہو جاتا. یہ علی ہے. اللہ اکبر. حضرت کعبۃ اللہ کا طواف ہو رہا تھا, حضرت علی حضرت عمر کٹھے طواف کر رہے, پیار جو تھا کٹھے طواف کر رہے ہیں. حضرت عمر حجر اسود کے سامنے آئے, کہا یا حجر انت حجر, وہ حجر اسود تو پتھر ہے, لا تضر ولا تنفع, تو نہ نفع دے سکتا ہے نہ نقصان دے سکتا ہے. حضرت علی ساتھ کھڑے تھے, فرمایا نا, کہا میں نے ٹھیک ہی نہیں کہا علی کہ یہ پتھر ہے, پتھر نہ نفع دے سکتا ہے نہ نقصان دے سکتا ہے, پر میں تجھے چوم رہا ہوں, اس لیے چوم رہا ہوں کہ تجھے کملی والے نے چوما ہے, ورنہ میں تجھے کبھی نہ چومتا. مولا علی نے کہا عمر پھر غلطی کر گئے ہو, وَيَضُرُّ وَيَنْفَعُ, یہ نفع بھی دے گا یہ نقصان بھی دے گا. حضرت عمر نے کہا یہ کیسے؟ فرمایا قیامت کا دن آئے گا, سنا نہیں تھا کملی والے سے, قیامت کا دن آئے گا, حجر اسود کی آنکھیں ہوں گی, حجر اسود کے کان ہوں گے, حجر اسود کی زبان ہوگی. نبی پاک نے فرمایا تھا, اور جس نے اس کو چوما ہوگا, جو کعبے کے گرد گھوما ہوگا, اس کے حق میں گواہی دے کے اسے بخشوائے گا, اور جو بن چومے بن اشارہ کیے نکل جائے گا, اس کے خلاف گواہی دے کے اسے پکڑوائے گا, نفع بھی دے گا نقصان بھی دے گا. عمر, اب حضرت عمر نے فٹ کہا, فرمایا علی اقزانا, ہم میں سب سے بڑا قاضی علی ہے. فرمایا جب علی موجود ہو کوئی بولا نہ کرے, صرف بولے تو علی بولے اور کوئی نہ بولے. اور وہ منزل بھی بڑی عجیب منزل تھی. ایک عورت حضرت علی کی, علامہ جامی لکھتے ہیں, حضرت علی کی عدالت میں آئی, آ کے کہنے لگی کہ میری فریاد ہے, میری شادی ہوئی جس جوان سے عمر میں مجھ سے چھوٹا ہے, لیکن میرے گھر والوں نے اس سے شادی کر دی, اتنا عرصہ گزر گیا, وہ میرے حقوق پورے نہیں کرتا, آپ اسے پابند کرے, حقوق پورے کرے یا مجھے آزاد کرے. حضرت علی کی ایسے نظر جو اٹھی تو رنگ چہرے کا, ایک آئے ایک جائے. دیکھنے والوں نے دیکھا آج تک ایسا نہیں ہوا جو آج ہو رہا ہے. آپ نے فرمایا اے بی بی تو جا اپنی ماں کو بھی ساتھ لا, اور جو تمہارا مدعا علیہ ہے اسے میرا پیغام دیا جائے, اس کو حاضر کرو. جب دونوں فریق حاضر ہوئے, آپ نے اس عورت کو فرمایا کہ تو اس کٹہرے میں اکیلی آئی, اور میں سب لوگ ایک طرف ہو جاؤ.
اس کو دیکھ کے آپ نے فرمایا جو بولے گی سچ بولے گی، جھوٹ نہ بولنا، یہاں جو ہو جائے سو ہو جائے، بولنا تو نے سچ ہے۔ اس نے کہا اقرار۔ آپ نے فرمایا کیا شادی سے پہلے تجھ سے غلطی ہوئی تھی؟ اس نے کہا اقرار کرتی ہوئی تھی۔ فرمایا پھر اس سے ایک بچہ بھی ہوا تھا؟ اس عورت نے سر شرمندگی سے جھکا کے کہا آپ نے ٹھیک کہا ہوا تھا۔ فرمایا پھر تو نے شرمندگی سے بچنے کے لیے کیا کیا تھا؟ تو اکیلی تھی، تیری ماں بھی ساتھ تھی؟ اس نے کہا آپ نے سچ کہا، میری ماں بھی میرے ساتھ تھی، میں نے اور میری ماں نے بچے کو اٹھایا، ہم نے جا کے اسے باہر رات کے اندھیرے میں باہر ایک ویران جگہ پہ ڈالا۔ فرمایا پھر اور بھی کچھ ہوا ہوگا وہاں؟ کہا حضور اور بس کچھ نہ ہوا، ایک کتا آیا، اس نے اس بچے کو منہ مارنا چاہا، میں نے ایک چھوٹا سا پتھر اٹھا کے کتے کو مارا، لیکن وہ بچے کے سر پہ جا لگا، لیکن میں اپنی عزت بچانے کے چکر میں بھاگ آئی، پتہ نہیں اس کے ساتھ کیا گزری کیا بیتی۔ حضور آپ نے تو مجھے شرما دیا، مجھے گاڑ دیا۔ آپ نے فرمایا حوصلہ رکھ۔ آپ نے فرمایا اس جوان کو لاؤ، اس جوان کو لاؤ جو اس کا خاوند ہے۔ جب لایا گیا آپ نے فرمایا اگر وہی بچہ اب تیرے سامنے آئے پہچان سکے گی؟ اس نے رو کے کہا کہ جنم تو میں نے ہی دیا تھا، خون تو میرا ہی تھا، پھر میں نہیں پہچان سکوں گی۔ آپ نے فرمایا جوان اپنے دستار اپنے سر سے ہٹایا، وہی داغ موجود تھا۔ آپ کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ فرمایا پگلی شکر کر خدا کا، یہ خامد نہیں، یہ تیرا وہی بچہ ہے، یہ تیرے قریب نہیں آیا ہے تو قدرت کا کرم سمجھ۔ اللہ اکبر۔ بیٹھا کہاں ہے، نظر کہاں ہے؟ یہ ہے نظر رسول کا پیکر، یہ ہے علم رسول کا پرتو، علم میں بھی، شجاعت میں بھی، فقر میں بھی، اور رسول اللہ کی محبت میں بھی، اور دین اسلام کی خدمت میں بھی علی علی ہے، اور علی کے نام سے گونجتی ہر گلی ہے، اور نبی کے چمن کی جو بھی گلی ہے اس میں رنگے علی ہے، اور علی سے ہی نبی کی نسل چلی ہے، اس لیے علی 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 ہے۔ میں آپ حضرات کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ نے جامعہ شمسیہ قمر العلوم اس طرح قبلہ مفتی صاحب نے ارشاد فرمایا کہ ہماری انتظامیہ کو یہ عزت یہ شرف جاتا ہے، اس میں بزرگ بھی ہیں، چھوٹے بھی ہیں، بڑے بھی ہیں، انہوں نے یہ پورے اولڈم میں، صرف اولڈم میں نہیں بلکہ بہت سارے ایریے میں یہ پہلی مرتبہ کوشش کی ہمارے بزرگوں نے، بھائیوں نے، کہ یہ جو اتنی عظیم مہینہ آئے اور اتنے عظیم لوگ کہ جن کے دم قدم سے آج اسلام کے چمن میں بہار ہے، ان کی یاد نہ کی جائے، اس سے بڑی بے انصافی کوئی نہیں۔ سو اللہ تعالیٰ ہمارے ان دوستوں بزرگوں کو خوش رکھے جنہوں نے ہمیں بھی اس راہ پہ لگایا، ہم نے آپ کو تکلیف دی، آپ تشریف لائے، اللہ تعالیٰ آپ کو سرفراز رکھے، سر بلند رکھے، اور اللہ تعالیٰ اس زمین کو شاد رکھے، آباد رکھے۔ وآخر دعوانا